ये है एक एकेडमी और इसमें सीखती हुई ये शहद की मक्खियाँ। इस एकेडमी से पास आउट होने के बाद ये मधुमक्खियाँ एक डिजिटल सेंसर का काम करेंगी। ये किसी भी ड्रग या किसी भी एक्सप्लोजिव को डिटेक्ट करने की सलाहियत से माला माल हो सकती हैं। ये सोचना और समझना कितना मुश्किल है कि ये छोटी सी मखलूक आने वाले वक्त में डिजिटल इंटेलिजेंस के साथ कैसे काम करेगी। आने वाला वक्त कैसा होगा जब ये मक्खियाँ ना सिर्फ शहद बनाएंगी बल्कि एक परफेक्ट स्पाई यानी जासूस का काम करेंगी, जो इंसानों को किसी भी जगह पर पड़ी हुई कोई भी नशावर शय या एक्सप्लोजिव डिटेक्ट करके फौरी इत्तला देंगी। ये मुमकिन है, पर कैसे? मैं हूं तैमूर और आप देख रहे हैं जहाने तैमूर। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैटर को अपने लफ्ज़ों में एक्सप्लेन कर सकें। इस ट्रेनिंग की शुरुआत मक्खियों के छत्तों से होती है। सबसे पहले एक डिवाइस को इस्तेमाल करके मक्खियों को सिलेक्ट किया जाता है। सिलेक्शन का काम मुकम्मल करने के बाद इन मक्खियों को एक लैब में मुंतकिल किया जाता है। मैं इसको लैब कह रहा हूँ, मगर ये लैब इन मक्खियों के लिए एक एकेडमी है जहाँ इनकी ट्रेनिंग का अमल शुरू होने वाला है। इस लैब में पहुँचते ही इन मक्खियों ने इंसानों को जो सबसे पहला चैलेंज दिया है वो ये कि हम बहुत वायलेंट हैं, गुस्से में हैं, हमें शांत करके दिखाओ। तो साइंसदानों ने इसका एक हल निकाला, वो ये कि इन्हें एक रेफ्रिजरेटर में रखा जाए। ये इनको ठंडा करेंगे तो इनकी मूवमेंट भी कम हो जाएगी। ठंडा करने के बाद इनको हाथों से पकड़कर एक हार्नेस में रखा जाता है। अब ये मक्खी उड़ तो नहीं सकती, मगर इसका चेहरा खुला है। अब इसी हार्नेस में इनको लगभग 30 मिनट के लिए छोड़ दिया जाता है ताकि ये इस नए माहौल की आदी हो सके। हाथों की मदद से एक एक मक्खी को हार्नेस में लोड करना बहुत टाइम टेकिंग काम है, इसलिए अब दुनिया भर में लैब्स इनको मशीन के जरिए हार्नेस में लोड करती हैं। अब अगले 2 दिनों तक इन मक्खियों को ट्रेन किया जाता है। ये ट्रेनिंग ठीक इसी तरह दी जाती है जैसे कुत्तों को ड्रग्स और एक्सप्लोसिव डिटेक्ट करने के लिए ट्रेन किया जाता है। स्निफ करना यानी सूंघना कुत्तों में और शहद की मक्खियों में मीलों दूर अपने टारगेट को सूंघने की ताकत होती है। ये दोनों बराबर अपने अपने अंदर कुदरत की दी हुई इस सलाहियत को इस्तेमाल कर सकते हैं। कुत्तों को अगर एक्सप्लोसिव डिटेक्ट करने की ट्रेनिंग देनी हो तो इन्हें छोटी उम्र में एक एक्सप्लोसिव सूंघाया जाता है। जब भी कुत्ता ये सूंघता है तो इसको बदले में रिवॉर्ड की सूरत में खाना दिया जाता है। ख्याल रखा जाता है कि कुत्तों को कभी भी एक्सप्लोसिव सूंघाए बिना खाना ना दिया जाए। आहिस्ता आहिस्ता कुत्ता ये समझ जाता है कि इसे खाना तब ही दिया जाता है जब वो एक्सप्लोसिव पाउडर को सूंघता है। कुत्तों की इस आदत और ताकत को इस्तेमाल करके अब एयरपोर्ट्स पर एक्सप्लोसिव डिटेक्ट करना बहुत आसान हो जाता है। जब भी ये किसी लगेज से किसी एक्सप्लोजिव पाउडर या ड्रग को सूंघता है तो अपनी आदत के मुताबिक अपनी ज़ुबान को बाहर निकालता है और इसको इसी वक्त रिवार्ड के तौर पर खाना दिया जाता है। अगर किसी भी लगेज से एक्सप्लोजिव ना मिले तो भी कुत्ते को खाना सिर्फ एक्सप्लोजिव सूंघा कर ही दिया जाता है ताकि इसकी ट्रेनिंग में कभी भी कमी ना आए। पर शहद की मक्खियाँ ये काम कैसे करती हैं? कैसे ये इंसानों को बताती हैं कि अब हमने ड्रग या एक्सप्लोजिव को सूंघ लिया है? जैसा कि हम सबको पता है कि शहद की मक्खियाँ फूलों का रस चूसती हैं। जब इनको फूलों की खुशबू आती है तो ये अपनी ज़ुबान बाहर निकाल लेती हैं। इनकी ये ज़ुबान एक स्ट्रॉ की तरह काम करती है जिससे ये लिक्विड को सक करती हैं। फूलों की स्मेल पर ज़ुबान को बाहर निकालने की इस आदत को बदलना बहुत आसान है। हार्नेस में कैद मक्खियाँ जब थक हार जाती हैं तो इनमें से अब शॉर्ट लिस्टिंग की जाती है। शॉर्ट लिस्टिंग के लिए अब एक कॉटन पर मीठा लगाकर इनके सामने लाया जाता है। जो मक्खियाँ इस मीठे पानी को सक करने में इंटरेस्टेड होती हैं वो अपनी ज़ुबान को बाहर निकाल लेती हैं। यही वो पॉइंट होता है दोस्तों जब इन मक्खियों को शॉर्ट लिस्ट किया जाता है। अब हमारे पास कुछ ख़ास मक्खियाँ हैं
جن سے ہم ایک اسپائی، ایک انٹیلیجنس کے ایجنٹ کا کام لے سکتے ہیں۔ وہ کیسے؟ اب ان مکھیوں کو ٹریننگ کے اگلے فیز میں بھیجا جاتا ہے، جہاں ان کو 6 سیکنڈز کے لیے ایکسپلوسیو ویپر سنگوایا جاتا ہے، اور آخر کے 3 سیکنڈز میں ان کو میٹھے میں ڈپ کیا ہوا کوٹن سنگوایا جاتا ہے۔ یہ ان مکھیوں کا ریوارڈ ہے۔ یہ پروسیس ایک آٹومیٹک مشین میں چل ہی رہا ہوتا ہے۔ چند ہی گھنٹوں کے بعد مکھیاں سمجھ جاتی ہیں کہ ایکسپلوسیو سونگنے کے بعد ان کو کچھ کھانے کو ملتا ہے، تو اب آٹومیٹکلی اس خاص سمیل کے بعد ان کی زبان باہر نکل آتی ہے۔ اب یہ مکھیاں پوری طرح ٹرین ہو چکی ہیں۔ اب ہم ان کو ہارنس سے باہر نکال سکتے ہیں۔ ان کو اب ایک کھلے کنٹینر میں آزاد کر دیا گیا ہے، اور یہی ٹریننگ اب دوسری مکھیوں کے گروپ کو بھی دی جاتی ہے۔ یہاں میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ یہ ٹریننگ ان کو ایکسپلوسیو پاؤڈر پر دی جا سکتی ہے اور نارکوٹکس پر بھی۔ پر اب ایک مسئلہ اور ہے، وہ یہ کہ ان مکھیوں کو ایکسپلوسیو ڈیٹیکٹ کرنے کے بعد جو رسپانس ہوتا ہے وہ انسان تو مائکروسکوپ سے دیکھ سکتا ہے، پر پریکٹیکلی ایئرپورٹس پر اور سینسٹیو ایریاز میں ایسا کرنا ممکن نہیں۔ کچھ ایسا کرنا ہوگا کہ مکھیوں کو ایکسپلوسیو سونگ کر زبان نکالنا ایک مشین بھی ڈیٹیکٹ کر سکے۔ اس کے کئی طریقے ہو سکتے ہیں۔ ایک تو ہے ویڈیو پروسیسنگ۔ ویڈیو پروسیسنگ کے ذریعے مکھیوں کو ہارنس میں رکھ کر ایک مانیٹرنگ ڈیوائس میں رکھا جاتا ہے۔ اس ڈیوائس میں لگے مائکرو کیمراز مکھیوں کے زبان نکالنے کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے ویڈیو پروسیسنگ کے ذریعے ڈیٹیکٹ کرتے ہیں، اور فوراً یہ سگنل اسکرین پر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے ایک الارم دیتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی یہ مشین آٹومیٹکلی ان مکھیوں کے سامنے کچھ میٹھا رکھ دیتی ہے۔ کیمراز کے علاوہ مکھیوں کا یہ سگنل ایک انفراریڈ ڈیوائس میں بھی کیپچر کیا جا سکتا ہے۔ انفراریڈ لائٹ کو مکھیوں کے فیس کے نیچے ایسے فٹ کیا جاتا ہے کہ جب مکھیاں اپنی زبان نکالیں تو انفراریڈ کی لائٹ کم ہونے کی وجہ سے انفراریڈ سسٹم سمجھ جاتا ہے کہ اب مکھیوں کی زبان باہر ہے۔ اس طریقے کو استعمال کر کے ایک ہینڈ ہیلڈ مشین میں 36 مکھیوں کو ڈالا جاتا ہے، جس کو سیکیورٹی سٹاف صرف 6 سیکنڈز کے لیے پیسنجر کے بیگ کے ساتھ رکھا جاتا ہے۔ اگر بیگ میں کچھ ایسا ہوگا تو مشین کی سکرین پر ریڈ الارم آنے لگے گا۔ کتوں اور شہد کی مکھیوں کی اس پاور کو اگر کمپیئر کیا جائے تو بہت فرق ہے۔ جو ٹریننگ کتوں کو دی جاتی ہے اس میں کئی سال لگ جاتے ہیں، جبکہ مکھیاں یہ ٹریننگ بس کچھ ہی گھنٹوں میں حاصل کر لیتی ہیں۔ اگر ہم اس کی کاسٹ کی بات کریں تو کتوں کے مقابلے میں مکھیاں بہت کم وقت میں تیار ہو کر کام کر لیتی ہیں۔ اور ایک بات، کئی کیسز ایسے ہوتے ہیں جہاں کتوں کو استعمال کیا ہی نہیں جا سکتا، جیسے کہ زمین میں دفن کی گئی لینڈ مائنز کو ڈھونڈنا۔ یہ لینڈ مائنز اپنے اوپر پڑنے والے تھوڑے سے بھی وزن کو ڈیٹیکٹ کر کے پھٹ جاتے ہیں، اور ظاہر ہے یہ کام کتا نہیں کر سکتا۔ اس کے لیے ٹرین کی ہوئی مکھیوں کو کھلا چھوڑ دیا جاتا ہے اور ایک ڈرون کی مدد سے ان پر نظر رکھی جاتی ہے۔ مکھیوں کو جب لینڈ مائن سے ایکسپلوسیو کی سمیل آتی ہے تو وہ اس جگہ پر جمع ہو جاتی ہیں، اور اس امید پر کہ اب ان کو میٹھا ملنے والا ہے۔ مکھیوں کا یہ عمل ڈرون سے لائیو دیکھا جا رہا ہوتا ہے۔ اس سچویشن میں ایکسپرٹس اس سپاٹ پر پہنچ کر لینڈ مائن کو کھود کر ناکارہ بنا دیتے ہیں۔ یہ صرف کتوں اور مکھیوں کے لیے استعمال ہونے والے ٹیکٹکس نہیں ہیں، بلکہ اور بھی بہت سارے ایلیمنٹس کو ملٹری آپریشن اور انٹیلیجنس بیس آپریشن کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ان میں سے ایک پرندہ یہ ہے جس کی کہانی ہم ایک اور ویڈیو میں آپ کو ڈیٹیل سے سنائیں گے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔